नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन या फ़त्ताहु या अलीम आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, हमने सूरह अन-नबा की आया नंबर 6 की थी और उसमें देखा था हमने पहले कयामत का मतलब कयामत के ताल्लुक से देखा, एक बड़ी खबर के ताल्लुक से देखा कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बयान किया कि किस तरह से कुफ़ारे मक्का के जो मुशरिक हैं वो सब आपस में क्या कर रहे हैं, उसके ऊपर डिसएग्रीमेंट और डिस्कशंस कर रहे हैं। तो अल्लाह ने कहा कि वो यकीनन आकर रहेगी। फिर उसके बाद अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अपने फेवर्स याद दिलाना शुरू किए। अल्लाह सुब्हानहू व तआला की जो ब्लेसिंग्स है, जो नेमतें हैं दुनिया में, जो इंसान क्या कर रहा है, रोज बरोज अपनी आंखों से देख रहा है, फिर भी वो कयामत का इनकार कर रहा है, फिर भी वो मौत के बाद उठाए जाने का इनकार कर रहा है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला वो बड़ी बड़ी नेमतों का तस्करा कर रहे हैं। तो हमने सबसे पहले देखा अलम नजअलिल अर्दा मिहादा। तो इंसान से पूछा गया कि क्या हमने ये नहीं बना दी जमीन तुम्हारे लिए महद, ठिकाना, रहने की जगह बना दी, तुम्हारे लिए फर्श बना दिया। अब नेक्स्ट उसके आगे जो फेवर है, जो अल्लाह की दूसरी नेमत है, वो यहाँ आयत नंबर 7 में जिक्र हो रही है। वल जिबाला औतादा। ठीक है, वल जिबाला में सबसे पहला वर्ड है वाव। वाव का तर्जुमा हमने देखा था एंड और आएगा। ठीक है, ये हरफे अत्फ है। हरफे अत्फ कंजंक्शन को कहते हैं। कंजंक्शन का मतलब होता है जो जोड़ने का काम करता है ना, सेंटेंस टू सेंटेंस, वर्ड टू वर्ड को जोड़ने का काम करता है, एक जुमले या दूसरे जुमले को जोड़ता है या एक वर्ड से दूसरे वर्ड को। तो अभी बात हमारी मुकम्मल नहीं हुई है ना, कंप्लीट नहीं हुई है। अल्लाह ने यहाँ पर कहा कि हमने जमीन को क्या बनाया, तुम्हारे लिए फर्श बना दिया। वल जिबाल औतादा, फिर जमीन बनाई, जमीन के लिए क्या बनाया, व और अल जिबाल। अब हमने आपको बताया था अल जो होता है वो क्या होता है, प्रॉपर, किसी भी चीज को प्रॉपर या खास करने के लिए होता है ना। अल अल का जो तर्जुमा होगा द होगा इंग्लिश में, लेकिन उर्दू में हम इसका तर्जुमा नहीं करेंगे, इसका ट्रांसलेशन नहीं किया जाएगा। बस ये अल है, इसका मतलब ये चीज खास है। ठीक है, तो अल का तर्जुमा हो गया द इंग्लिश में, और उर्दू में कोई तर्जुमा नहीं है। जिबाल जो है, जिबाल जो वर्ड है कौन से रूट लेटर से बना है, जिबाल के रूट लेटर हैं जीम, बा, लाम। और ये एक प्लूरल वर्ड है, जबल का प्लूरल है जबलुन। जबलुन का प्लूरल है जिबालुन। जबल हमने सुना होगा ना, जबले, जबले सौर, जबले ओहद। जबल का मतलब क्या होता है, पहाड़। ठीक है, जबल का मतलब होता है एक पहाड़, और जिबाल मतलब पहाड़ों, बहुत सारे पहाड़। एक माउंटेन जबल, और बहुत सारे माउंटेन जिबाल। ठीक है, जबल जिबाल। तो जबल का क्या हो गया, ये प्लूरल फॉर्म हो गया जिबाल। हाँ जी, तो क्या इसका तर्जुमा होगा, व और अल जिबाल माउंटेन्स, द माउंटेन्स एंड द माउंटेन्स। और पहाड़ों को, जमीन को पहले फर्श बना दिया और पहाड़ों को क्या बना दिया, औताद। औताद वतद का प्लूरल है। पहले इसके रूट लेटर देख लें, रूट लेटर है इसके वाव, ता, दाल। वाव ता दाल, वतद। ठीक है, और इसका सिंगुलर वर्ड है वतद, और इसका प्लूरल है औताद। ठीक है, तो वतद से औताद बना। वतद या औताद का मतलब क्या होता है, वतद का मतलब होता है मीख। मीख का मतलब होता है पेग। पेग यानी स्टेक। आ, हम जानते हैं ना टेंट, जब हम टेंट बांधते हैं, जब कोई खैमा लगाते हैं, तो उसको गाड़ने के लिए क्या की इस्तेमाल होती है, वो जो कीले इस्तेमाल होती हैं, जो मीखे इस्तेमाल होती हैं, उसको वतद कहा जाता है। तो कोई भी हमें टेंट बांधना होता है, तो हम उसके साइड में क्या करते हैं, वो टेंट के यहाँ पे सब कीले लगाते हैं ना, यहाँ पर कील लगाएंगे, यहाँ पर कील लगाएंगे, ताकि वो टेंट क्या हो, जम जाए जमीन पर, उखड़े नहीं। तो अल्लाह सुब्हान व तआला क्या फरमा रहे हैं, व और अल जिबाला, जिबाल यानी पहाड़ों को, औताद मीखे बना दिया। और हमने क्या, वो जो औ अलम नज अली आया है ना, अलम नज अल,
تو سمجھ لیں وہ کامن ہے آگے کے سارے سینٹینس کے لیے. الم نجعل الارض مہادا، کیا ہم نے نہیں بنایا زمین کو فرش. الم نجعل الجبال اوتادا، کیا ہم نے نہیں بنایا پہاڑوں کو اوتاد. اس طریقے سے یعنی انسان غور کرتا جائے کہ اللہ نے کیا کیا بنا دیا. تو وہ اور الجبال پہاڑوں کو اوتاد یعنی کہ میخے بنا دیا، پیگز بنا دیا، یا پھر سٹیکس بنا دیا. پیگز بھی ہم کہہ سکتے ہیں اس کو، سٹیکس بھی کہتے ہیں. اب اس کا کیا کام ہوتا ہے؟ یہ ٹینٹ کو جما کے رکھتا ہے. اور اللہ رب العزت نے جب زمین بنائی تو وہ زمین ہلتی تھی، شیک ہوتی تھی. ٹھیک ہے، تو اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسی ہلتی ہوئی زمین پر ہمیں بنا دیتے تو ڈیفینیٹلی یا تو ہم ایک دوسرے سے ٹکرا ٹکرا کے مر جاتے، یا ویسے ڈر ڈر کے مر جاتے کہ یہ تو ہر وقت ذرا سا ارتھ کوئک آتا ہے تو کیسے ہم خوف زدہ ہو جاتے ہیں. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس زمین کو تاکہ یہ ہلے نا، اللہ نے اس کو پہاڑوں سے کیا کر دیا؟ جما دیا. اور زمینیں یہ جو پہاڑ ہوتے ہیں وہ کیسے ہوتے ہیں؟ یہ اس طرح سے میخوں کی طرح یعنی زمین کے اندر گڑے ہوئے ہوتے ہیں تاکہ یہ کیا کرے؟ زمین کو ہلنے سے روکے رکھیں. تو اللہ رب العزت کی بنائی ہوئی کسی چیز کا ایسا نہیں ہے کہ بے مقصد پیدا ہو گئی ہو. ہر چیز کے بنانے کا اللہ رب العزت کا مقصد ہے. ہر چیز کیا ہے؟ ود اے پرپز. کوئی چیز بے مقصد نہیں ہے، کوئی چیز باطل نہیں ہے، کوئی بھی چیز ایک مکھی اور ایک مچھر بھی اللہ رب العزت نے اگر بنایا ہے تو اس کا بھی کچھ نہ کچھ مقصد ہے اس دنیا میں ہونے کا. ٹھیک ہے، تو اللہ رب العزت نے فرمایا وہ اور الجبال پہاڑوں کو اوتاد. اوتاد یعنی وتد، وتد کا پلورل ہے. جبال جبل کا پلورل ہے، اوتاد وتد کا پلورل ہے. اور پہاڑوں کو میٹھے بنا دیا. اور الجبالا پہاڑوں کو اوتادا میٹھے بنا دیا. یا پھر ہم کہہ سکتے ہیں اینڈ دا ماؤنٹینس ایز سٹیکس. سٹیکس یعنی پیگز. اب اس کا ترجمہ ہم دیکھ لیتے ہیں انشاءاللہ اردو اور انگلش میں. اردو میں ترجمہ ہے اس کا احسن البیان میں، اور پہاڑوں کو میخے بنا دیا. نہیں بنا یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا یہ سوال ہے، کیا نہیں ہم نے بنایا؟ الم نجعل الجبال اوتادا الم نجعل الارض مہادا، کیا نہیں زمین کو ہم نے فرش بنایا؟ کیا نہیں پہاڑوں کو ہم نے سٹیک بنایا، میٹھے بنایا؟ یعنی اینڈ ماؤنٹینس ایز سٹیک، یعنی پہاڑوں کو زمین کے لیے میٹھے بنایا تاکہ ساکن رہے، یعنی اس کو ہلنے نہ دے اور حرکت نہ کرے. زمین لوگوں کو لے کر ڈھلک نہ جائے، لوگوں کو گرا نہ دے. اسی لیے اللہ رب العزت نے زمین کو کیا دے دیے؟ پہاڑ دے دیے تاکہ وہ ٹھہری رہے اور انسانوں کو کوئی تکلیف نہ پہنچے. تو یہ ساری کائنات کا نظام جو ہے، ساری چیزوں کو کس کے لیے پیدا کیا اللہ نے؟ انسانوں کے لیے، ہمارے لیے پیدا کیا. تو کیا اللہ رب العزت کا شکر نہیں بنتا؟ تو یہاں پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ چاہتے ہیں کہ ہم اس کی نعمتوں اور اس کی بنائی ہوئی صنائی، اس کا جو کریشن ہے اس پہ غور کریں اور اللہ کے شکر گزار بندے بن جائے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بآیات و ذکر الحکیم. جزاکم اللہ خیرا کثیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.